कुलसुम आया। 4:30 शाम मिशन कंपाउंड का बूढ़ा और मोतबर चौकीदार जोसेफ अपने हमराह कुलसुम आया को लेकर डीएम्स हाउस पहुंचा। मेम साहब अभी सो रही थी। साहब कचहरी से नहीं आया था। लीलावती सामान बांधे नारायणगंज जाने के लिए तैयार बैठी थी। उसने कुलसुम बीवी को अंदर बुला लिया और काम समझाने में मसरूफ़ हो गई। कोठी के सारे कमरे दिखाए और उसके फ़राइज़ से रोशनास किया। शाम के टाइम लीलावती अपना अंगूठा उल्टा कर मुंह तक ले गई। साहब मेम साहब धुत हो जाता है, उसके बाद छुट्टी। मेम साहब रात को कपड़ा खुद बदली करता है। बच्चा कोई नहीं है। साहब मेम साहब दोनों बहुत शरीफ आदमी हैं। तुम खुश रहेगा। हफ्ता 10 रोज़ का तो बात है। लीला उसे पिछले बरामदे के सिरे पर अपनी कोठरी में ले गई। कुलसुम ने अपना अटैची केस चारपाई के नीचे सरका दिया। कोठरी में सर के तेल की अजीब सी बू बसी थी। उसे उबकाई सी आई। वो खिड़की के पास बैठ गई। शाम की चाय के वक्त मेम साहब ने तलबी की। लीला उसे अपने साथ लेकर गई। साहब मेम साहब लॉन पर बैठे चाय पी रहे थे। कुलसुम ने झुककर सलाम किया। पहले कहीं काम किया है? मेम साहब ने इंटरव्यू शुरू किया। कलकत्ते में मेम साहब। किधर का रहने वाला है? मेमिन सिंह। उधर लाल बाग में हमारा मामू है, उसके पास रहता है। बिल पादरे की लड़की ने ये आया भेजी है। आई थिंक शी विल डू। मिसेस कैंडवेल ने शौहर को मुखातिब किया। विलियम कैंडवेल ने बेपरवाही से सर खम किया और स्टेट्समैन पढ़ने में मसरूफ़ रहे। कुलसुम बीबी ने अपनी मुस्तैदी और खिदमत गुजारी से फ्रीडा कैंडवेल को मिनटों में राम कर लिया और फ्रीडा कैंडवेल के खासी सीधी थी। फ़ौरन उसके आगे लीलावती की शिकायतें करने लगी। काहिल और कामचोर है, दिन भर सोती है। पादरे की बीवी की सिफारिश पर इतने दिनों से रखा हुआ है। अगर वो गांव से वापस ना आए तो तुम यहीं रहना। कुलसुम ने इकरार में सर हिलाया और मेम साहब के पाँव दबाती रही। वो पर्दे की वजह से शागिर्द पेशे की तरफ बिल्कुल नहीं गई, न दूसरे मुलाजिमों के सामने आई। बूढ़े अब्दुल गफूर मियाँ हम मजहबी के नाते उसके मुताल्लिक खासी दिलचस्पी ले रहे थे। उनका बड़ा लड़का नवाबपुरे में साइकिलों की दुकान पर नौकर था, मगर आवारा होता जा रहा था। अब्दुल गफूर चाहते थे कि कोई नेक बेज़बान लड़की मिले तो 2 बोल पढ़वा दें। चुनांचे कुलसुम के घर के हालात और उसकी बेवगी की अलमनाक दास्तान सुनकर उन्हें उससे और ज़्यादा हमदर्दी हो गई और वो उसकी खातिर मदारात में लगे रहे। क्रिसमस ईव की वजह से वो शाम बेहद मसरूफ़ और हंगामा खेज़ गुजरी। कुलसुम रात गए तक काम में लगी रही। दूसरी सुबह बड़ा दिन था। सवेरे ही से सामने का बरामदा डालियों से भर गया। सलाम के लिए आने वाले हिंदुस्तानियों का तांता बंधा। शाम को साहब लोग आए। वो दिन भी बड़ा मसरूफ़ गुजरा। तीसरे रोज़ कलकत्ते से मेहमान आने वाले थे। अब्दुल गफूर बड़े दिन और मेहमानों की आमद की वजह से काम की ज़्यादती का शिकवा करते हुए बड़बड़ा रहे थे, तो कुलसुम ने उनसे कहा, चचा लाओ, झाड़ पोंछ मैं किए देती हूँ, इतने में तुम कटलरी साफ़ कर डालो। बंगले पर अनगिनत मुलाजिम थे, मगर गोल कमरे साहब और मेम साहब के कमरे और खाने कमरे की सफाई अब्दुल गफूर खुद करते थे। झाड़न कंधे पर डालकर अब्दुल गफूर पीठ पर हाथ रखे झुके झुके पेंट्री की तरफ चले गए। फिर वापस आकर उन्होंने कुलसुम से कहा, सब चीज़ अच्छी तरह झाड़ना। मेम साहब गर्द का एक ज़र्रा भी देख लें तो मार डालेंगी। मेम साहब सुबह के टाइम मिलने मिलाने बाहर जा चुकी थी। कुलसुम ड्राइंग रूम की सफाई करने के बाद सबसे पहले साहब के दफ्तर के कमरे में गई, जिसके सब दरवाजे अंदर से बंद थे। उसने साहब की मेज़ के कागजात संवारे, फाइल सलीके से रखे, एक आध दराज जो अधखुली पड़ी थी उसे भी ठीक कर दिया और आध पौन घंटे तक कमरे की झाड़ पोंछ में मसरूफ़ रही। मेम साहब की वापसी से ज़रा कबल वो उनके ड्रेसिंग रूम में आकर उनके कपड़ों पर इस्त्री करने में मशगूल हो गई। मेहमान कलकत्ते से रात को पहुँचे। उस वक्त कुलसुम अपनी कोठरी में जाकर सो चुकी थी। ब्रेकफास्ट की मेज़ पर उसने मिस्टर गिलबर्ट प्लूमर, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस और उनकी मेम की झलक देखी, मगर डाइनिंग रूम में उसका कोई काम न था। नाश्ते के बाद मेम साहब ने उससे कहा कि मिसेस प्लूमर के पास जाए। चुनांचे वो गेस्ट रूम में पहुंची और झुककर सलाम किया। मिसेस प्लूमर अधेड़ उम्र की खुशमिजाज खातून थी। उन्होंने अपने कपड़े निकाल कर कुर्सी पर रखे। मिस्टर प्लूमर का अर्दली अभी कमरे में ना आया था। कुलसुम ने धोबी को बुलाया। सफ़र के कपड़े धोबी को देने के लिए मिसेस प्लूमर ने गुनगुनाते गुनगुनाते सारा सामान तलपट कर दिया। बहुत से सरकारी कागजात तितर बितर हो गए। कुलसुम ने सलीके से उन सबको समेट कर एक तरफ रख दिया। गुड गर्ल,
مسز پلومر نے کہا۔ ہمارے ساتھ کلکتہ چلے گا؟ مسز کینڈول نے ان کو بتا دیا تھا کہ یہ آیا عارضی ہے۔ کلثوم نے شرما کر منہ میں پلو ٹھونس لیا۔ میم صاحب، ہمارا شادی ہونے والا ہے۔ شادی؟ ویری گڈ۔ لو کلثوم، یہ صاحب کا بکسہ ادھر رکھو، اس میں بڑا ضروری کاغذ رکھا ہے۔ صاحب اس کی چابی مانگے گا تو ہم کو آ کر بولنا۔ چابی ہمارے اس نیلے بیگ میں ہے، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے میم صاحب، کلثوم نے جواب دیا۔ رات کو کھانے کے بعد مسٹر کینڈول اور مسٹر پلومر شراب کے گلاس ہاتھ میں لے کر ڈرائنگ روم کے دروازے اندر سے بند کیے آہستہ آہستہ گفتگو میں مصروف ہو گئے۔ اتفاق سے کلثوم برابر والے اندھیرے کمرے میں ہی موجود تھی جس کا دروازہ پہلے سے کھلا رہ گیا تھا۔ کچھ دیر بعد صاحب نے پکارا، کوئی ہے؟ عبدل؟ کلثوم دبے پاؤں پینٹری میں گئی جہاں عبدالغفور عشاء کی نماز میں مصروف تھے۔ میم صاحب اور مسز پلومر اپنے اپنے کمروں میں جا کر سو چکی تھیں۔ صاحب نے دوبارہ آواز دی تو کلثوم بھاگی بھاگی ڈرائنگ روم کے گیلری والے دروازے پر پہنچی اور دستک دی۔ صاحب نے اٹھ کر دروازہ کھولا اور اس پر اس طرح نظر ڈالی جیسے اسے پہلی بار دیکھ رہے ہوں۔ وہ ذرا جھینپ گئی مگر اس نے فوراً کہا، صاحب عبدل نماز پڑھ رہا ہے، کیا کام ہے؟ تم اب تک کیوں جاگ رہی ہو کلثوم؟ مسٹر کینڈول نے پوچھا۔ ان کا چہرہ تمتما رہا تھا۔ میں میم صاحب کے پاؤں دبا رہی تھی صاحب۔ او اچھا۔ کلثوم نے ایشٹرے خالی کی، سگریٹ کا نیا ٹن کھول کر مہمان کے قریب تپائی پر رکھا۔ اس دوران میں دونوں صاحب لوگ پھر گفتگو میں محو ہو چکے تھے، لیکن جب وہ کمرے سے باہر نکل رہی تھی تو دفتن مسٹر پلومر نے سر اٹھا کر اسے دیکھا اور شگفتگی سے کہا، آئی سے بل، دیٹس اے پریٹی گرل۔ کلثوم ہڑبڑا کر گیلری میں پہنچی اور سرپٹ دوڑتے ہوئے اپنی کوٹری میں جا کر کھاٹ پر لیٹ رہی۔ مسٹر پلومر صوبے کے اعلیٰ پولیس اور سول حکام کی ہنگامی کانفرنس کے لیے ڈھاکے آئے تھے۔ ایک روز ایک اہم میٹنگ ڈی ایم کے بنگلے پر بھی ہوئی جس میں بیرسٹر رائے کے سالے دھرمیندر موہن سین ڈی آئی جی بھی شامل تھے۔ بنگلے پر پولیس اور سی آئی ڈی والوں کی ریل پیل تھی۔ کلثوم مستعدی سے اس دوران میں مسز پلومر کی حاضری میں رہی۔ کلکتے واپس جاتے وقت مسز پلومر نے اس کو 10 روپے بخشش دیے۔ 10ویں دن لیلاوتی اپنے گاؤں سے واپس آ گئی۔ آتے ہی اس نے کلثوم کے کان میں کہا، نانی بیمار نہیں تھی، مجھے بہانے سے بلوایا تھا ورنہ میم صاحب چھٹی نہ دیتی۔ جس دن لیلاوتی ڈی ایم کے بنگلے پر اپنی ڈیوٹی بجانے واپس پہنچی، اسی روز شام کو اما رائے کی موٹر دیپالی سرکار کو چندر کنج واپس چھوڑ گئی۔ دیپالی نے ڈاکٹر سرکار کو بتایا کہ اس نے کوملا میں اما رائے کے کنٹری ہاؤس میں بے حد خوشگوار وقت گزارا۔ 9 جنوری سن 1940 کو پولیس نے دریائی راستوں کی ناکہ بندی کر کے ریحان الدین احمد اور اس کے ساتھیوں کے خفیہ مستقر اور خفیہ پریس پر چھاپا مارا، مگر ریحان الدین احمد اور اس کے ساتھی وہاں سے غائب ہو چکے تھے، اور اب کی مرتبہ وہ ایسے غائب ہوئے تھے کہ 5 اضلاع کی پولیس ان کو تلاش کرتے کرتے عاجز آ گئی، مگر ان کا سراغ کہیں نہ ملا۔ یورپ میں جیسے جیسے جنگ نے زور پکڑا اور برطانیہ کمزور پڑتا گیا، ہندوستان میں پولیس کی سرگرمیوں میں تیزی آ گئی۔ بنگال میں ریحان الدین احمد اور ان کے ساتھیوں کی تلاش بھی تندہی سے جاری رہی، مگر وہ سب شاید فضا میں تحلیل ہو چکے تھے، لیکن جنگ کے خلاف اور خانہ جنگی کے پرچار میں ان کا لٹریچر اسی طرح خفیہ ٹھکانوں سے چھپتا اور تقسیم ہوتا رہا۔